Audio Jungle. आज बरोज़ इतवार बवक्त 4 बजे हम जो है आफ्ताब शेख और यासीन चौधरी ये दोनों जो है गुज़िश्ता 3 दिन से यहाँ पर बैठे हुए हैं और आज उन लोगों का ये चौथा दिन है। इनकी भूख हड़ताल का मकसद जो है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने वाला एक ऐसा शख्स जो अपने आप को महाराज कहता है, जो मलऊन है और महाराज वो नहीं हो सकता है, धर्मगुरु नहीं हो सकता है, इसलिए कि धर्मगुरु वो है जो तमाम के तमाम मज़ाहिब का जो है पालन करता है, उनका जो है एहतराम करता है। ऐसा शख्स जिसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी किया है। इन बच्चों के बैठने का मकसद भूख हड़ताल पर यह है कि हम उस वक्त तक नहीं उठेंगे जब तक कि उसको जो है तो गिरफ्तार नहीं किया जाता है। याद रहे, ये 2 बच्चे नहीं हैं, ये पूरा नांदेड़ जो है यहाँ पर इस वक्त में जो है धरना आंदोलन पर गोया के भूख हड़ताल के ऊपर बैठा हुआ है। ये दोनों उसकी नुमाइंदगी कर रहे हैं। इनका भूख हड़ताल उस वक्त तक ख़त्म नहीं होगा जब तक कि जो है उस महाराज को गिरफ्तार नहीं किया जा सकता, गिरी महाराज को जो है अरेस्ट नहीं किया जा सकता। ये उस वक्त तक बैठे रहेंगे। हमारा हुकूमत से मुतालबा है, यहाँ आज जो है हम तमाम के तमाम सियासी, समाजी और तमाम पार्टी के लोग यहाँ पर जमा हैं और हम तमाम लोगों ने मुत्तफ़क़ा तौर पर मशवरा किया और मशवरे के बाद जो है इन लोगों से भी मशवरा किया। हमारा हुकूमत से जो है ये मुतालबा है, ये अपील है कि वो जो है ऐसे शख्स को जिसकी वजह से जो है पूरे मुल्क का वातावरण ख़राब हो सकता है, पूरे मुल्क के अंदर जो है माहौल बिगड़ सकता है और खुसूसन हमारे अपने सूबे के अंदर जो है महाराष्ट्र के अंदर जो है माहौल बिगड़ सकता है। हुकूमत को चाहिए कि ऐसे शख्स को जिसके ऊपर जो है FIR 33 जगह पर दर्ज की जाइए, उसके ऊपर लगाम लगाए और उसको जो है तो फ़ौरन से फ़ौरन गिरफ्तार करें। और इन लोगों के जो हालात है, अगर हुकूमत जो है उनको अरेस्ट नहीं करती है, गिरफ्तार नहीं कर सकती है, तो गोया कि इसके बाद के जितने भी हालात हैं, जो हालात पैदा होंगे अलग अलग जगहों के ऊपर हमारे अपने शहर के अंदर, तो गोया एक तरह से हुकूमत जो है उस आदमी को छूट दे रही है और उसकी वजह से वातावरण ख़राब होंगे। हमारे बच्चों के बैठने की वजह से नहीं, हम लोगों के जो है तो भूख हड़ताल की वजह से नहीं, बल्कि माहौल ख़राब करने का और आतंक फैलाने का जो असल जिम्मेदार है वो रामगिरी महाराज रहेगा। इसलिए हम हुकूमत से मुतालबा करते हैं, पुलिस महकमे से मुतालबा करते हैं कि उसको अरेस्ट। अगर तो नहीं होता है तो आगे की भूमिका क्या रहेगी आपकी? पुल जमा देखिए, अभी यहाँ पर जो बैठे हुए हैं ये 2 बच्चे हैं, भूख हड़ताल के ऊपर बैठे हुए हैं। अब इस सिलसिले में जो भी है मशवरे के तहत जो भी होगा मशवरे के तहत काम किया जाए। अभी इसमें कोई कमेटी वगैरह कुछ बनाए कभी सियासती? इन बच्चों का जो है, जो बच्चे यहाँ पर धरना आंदोलन के ऊपर बैठे हुए हैं, इनका किसी सियासी, समाजी और मजहबी किसी पार्टी से कोई जो है तो ताल्लुक़ नहीं है। ये बच्चे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जो गुस्ताखी हुई है, इन्होंने अपने जज्बात का इस तरह इजहार किया है कि जब तक उस आदमी को गिरफ्तार नहीं किया जाता उस वक्त तक ये भूख हड़ताल पर बैठेंगे। इनका किसी समाज तंजीम से कोई ताल्लुक़ नहीं। इसको तोसी देने के लिए तहरीक अमली इक़दाम कर रही है, जैसा इज्तिमाई भूख हड़ताल जैसा, और मशवरे से जो है जो भी आइंदा जो भी काम होगा मशवरे से होगा। हम लोग मशवरे के बगैर कुछ नहीं करेंगे। पुलिस महकमा आया है, इसके अलावा दवाखाने से टीम भी आई है, वहाँ से बात डालने के लिए कुछ आप लोग मुलाकात करेंगे कलेक्टर से? हम जो है तो SP साहब से मुलाकात करेंगे इस सिलसिले में, लेकिन अब वो कब होगी मुलाकात उस सिलसिले में कोई बातचीत अभी हमारी नहीं हुई है। जब भी जो मुलाकात के लिए वक्त देंगे हम अपने तौर पर वक्त देंगे और उनसे मुलाकात करेंगे। मुलाकात इन्हीं से नहीं बल्कि और ऊपर लेवल पर भी हम इंशाल्लाह मुलाकात करेंगे। कोई टिप्पणी करता है तो उसे रातों रात उठा दिया जाता है और उन्हें जेलों में सालों गिनती रखे जाता है। ये 4 दिन से भूख हड़ताल पे बच्चे बैठे हैं, इस पर कोई अमल वजूनी नहीं हो रही और सियासी पार्टी भी अपने समझो
اس میں فوٹو سیشن کر کے جا رہے، تو اس میں کیا خاص بات ہوتی ہے کہ محکمہ ڈر رہا نہیں یا پھر ایک نہیں ہو رہے پورے پارٹیاں؟ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ کوئی یہاں پر فوٹو کھنچوانے کے لیے نہیں ہے، یہ پہلی بات ہم سمجھ رہے ہیں۔ یہاں جو ہے کسی کی کوئی فوٹو وائرل نہیں ہو رہی۔ اب فوٹو کے لیے جتنی بھی سماجی تنظیمیں، سیاسی تنظیمیں، کوئی بھی فوٹو کے لیے نہیں آیا۔ سب سے پہلی بات یہ سن لی۔ رہی یہ بات کہ دیگر پارٹیوں نے جو ہے اس طرح کے جو ہے تو جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کے خلاف جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کر رہا ہے، ان لوگوں کو چاہیے کہ وہ بھی ایکشن لیں، اور اگر نہیں لے رہی ہے انشاءاللہ ہم اس سلسلے میں آگے کی جو لاہی عمل ہے وہ طے کریں گے کیا کرنا ہے۔ کیوں نہیں اٹک ہوتا اس کا؟ 4 دنوں سے بچے بھوک ہڑتال پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور کل ایک بچے کی جو یاسین چودھری کی طبیعت بھی خراب ہو گئی تھی، اور آپ نے اس میں ڈاکٹر بلا کر جو ہے ابھی صحت مند ہے، کیا کہیں گے ان لوگوں کے بارے میں؟ اور آج جو ہے تو کل جماعت آپ نے تحریک بنائی جس طریقے شاہین باغ میں بنائے تھے، تو یہ انجام کہاں تک دیں گے یہ کل جماعت تحریک اس باری کو؟ میرے خیال سے یہاں پر جتنے میڈیا کے لوگ ہیں وہ یہ 2 چہروں سے بخوبی واقف ہوں گے۔ وہ اس وجہ سے میں کہہ رہا ہوں کہ وہ 2 چہرے وہی چہرے ہیں جنہوں نے کرونا کال کے اندر نہ ہندو دیکھے، نہ مسلم دیکھے، نہ سکھ دیکھے، نہ عیسائی دیکھے، ہر ایک کی مدد کے لیے لڑکے نوجوان آگے بڑھے۔ یہ آپ سب جانتے ہیں۔ آج یہ پورا کا پورا کل جماعتی وفد آج ان بچوں کی تائید اور حمایت میں ہے، اس ملعون کے، اس شیطان کے، اس رام گیری کے خلاف میں، جس کی پشت پناہی مہاراشٹر کا چیف منسٹر کر رہا ہے، اور بڑے ذوق سے اس کا ضبط نظر آ رہا ہے، اور کہتا ہے اس کی پیٹھ تھپتھپاتے ہوئے کہ ان کا بال کوئی باقا نہیں کر سکتا۔ تو مہاراشٹر حکومت کا ایک چیف منسٹر، اس کی فطرت اور اس کی سوچ کیا چل رہی ہے اقلیتوں کے بارے میں، مسلمانوں کے بارے میں، دلتوں کے بارے میں۔ آج ہم سب کا، مہاراشٹر کے مسلمانوں کا یہ مطالبہ ہے کہ رام گیری نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان رسالت میں جو گستاخی کیا، اس کو تو سزا انشاءاللہ تعالی ضرور ملے گی، اور اللہ اگر ہمیں موقع دے گا تو یقیناً ہم اپنے ہاتھوں سے اس کا بدلہ لیں گے۔ رہی بات وقت کے چیف منسٹر تک کے پیغام آپ کے ذریعے سے ہم پہنچانا چاہتے ہیں کہ اللہ کے رسول کی شان میں جب کوئی بھی حکومت پشت پناہی کرتی ہے، وہ حکومت زیادہ دن نہیں رہتی ہے۔ انشاءاللہ آپ کے ذریعے سے میں یہ پیغام پورے مہاراشٹر کے ان لوگوں تک پہنچا رہا ہوں جو ہندوتوا کے حامی ہیں۔ سنو غور سے، آپ لوگ سمجھ رہے ہوں گے کہ پشت پناہی کے بعد میں تمہاری حکومت آئے گی، انشاءاللہ تعالیٰ تمہاری حکومت گرے گی، اور تم ذلیل ہوگے اور تم رسوا ہوگے، کیونکہ اللہ کے رسول کی شان میں گستاخی کرنے والوں کی تم پشت پناہی کر رہے ہو، ان کے سروں پر تمہارا ہاتھ ہے۔ لیکن یہ بچے، اگر تم سمجھ رہے ہو کہ 2 نوجوان بچے بیٹھے ہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ 2 نوجوانوں نے پورے مہاراشٹر کے نوجوانوں کو پیغام دیا ہے کہ اٹھو اور جاگو، یہ بیٹھنے کا اور خاموش رہنے کا وقت نہیں ہے۔ انشاءاللہ تعالی یہ پیغام صرف ناندیڑ کے مسلمانوں تک یا ناندیڑ کے نوجوانوں تک محدود نہیں ہے، بلکہ انہوں نے ایک ظرف کا مظاہرہ کیا ہے، اور ان کی یہ کوشش، یہ مجاہدانہ کوشش ہے۔ کل اتنی طبیعت خراب ہونے کے باوجود بھی یہ لوگ میڈیکل ٹریٹمنٹ نہیں لینا چاہ رہے تھے، یہ اپنی جانوں کی قربانی دینے کے لیے رسول اللہ کے نام سے بیٹھے ہوئے تھے، لیکن سب کے فورس کے بعد میں سلائن ان کو لگایا گیا۔ اب تمام ناندیڑ کے نوجوانوں سے، مسلمانوں سے ہم سب کی طرف سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ آپ لوگ اس احتجاج کا حصہ اگر بننا چاہتے ہیں اور ہماری مطالبات کو منوانا چاہتے ہیں تو یہاں پر شر کے ماحول سے آپ لوگوں کو دور رہنا ہوگا، ڈسپلن کا مظاہرہ کرنا ہوگا، اور یہاں پر راستے میں کوئی بھی ایسا واقعہ درپیش نہ آئے جس کی وجہ سے یہاں کے احتجاج کو، ان کی بھوک ہڑتال کو ڈسٹرب کر سکے۔ اس لیے آپ تمام سے نوجوانوں سے میری گزارش ہے، آئیے ان سے ملیے، اللہ سے دعا بھی کریے۔ اللہ ہمارا حامی اور مددگار ہے۔ مولانا اظہری صاحب کے ساتھ میں ایک قانون ہے اور دوسرا قانون یہاں پہ آپ رام گیری کے لیے بناتے ہیں۔ یہ رویہ حکومتوں کا ہو چکا ہے، اسے مسلمانوں کو چاہیے اس سے آگے بڑھ کر کچھ کر سکتے ہیں تو کریں انشاءاللہ تعالی۔ کل پرشاسن سے ملاقات ہوگی، ایس پی سے ملاقات ہوگی، کلکٹر صاحب سے ملاقات ہوگی، باضابطہ طور پر مفتی ایوب قاسمی صاحب کی نمائندگی میں ملاقات کریں گے، اور اسی کے بعد میں
प्रशासन से मिलकर कोई एक लाएअमल तय किया जाए। मोइन भाई, जिस तरीके से उलमाओं ने बीच में फतवा जारी किया था कि पूरे घर से निकलो और सियासती जो भी नुमाइंदा अच्छा है उसको वोट करो, तो अब उलमा कहाँ गए जो इतनी बड़ी घटना हुई इस मौके पर नहीं आ रहे, और वो लोग प्रतिनिधि जिनको माँ बहनों ने कसीर तादाद में उन्हें वोट दिया, आज वो लोग प्रतिनिधि भी नहीं है, MP रहो या कोई दक्षिण का आमदार रहो, तो ये सेकुलर का ढोंग रखते हैं या फिर इन्होंने आना चाहिए और वो उलमा साथ में रहना। एक बात पे गौर करिए, अपनों का दर्द अपनों को ही होता है, और जितने यहाँ पर नजर आ रहे हैं आपके अपने हैं।